अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं फवाद ज़ैदी और मैं हूं महरुख शहरियार। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, बुलेटिन में खुश आमदीद। आगाज़ में आपको बताएंगे कि कल के सख्त इंटरव्यू के बाद आज वजाहतें सामने आ रही हैं। काफ लीग के रहनुमा चौधरी परवेज इलाही ने कहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ईमानदार हैं और उनकी नीयत भी अच्छी है। हुकूमत छोड़ी है, ना ही अपोजिशन में गए हैं। हर मुश्किल वक्त में हुकूमत का साथ दिया है। इत्तेहादियों से मुशावरत से चला जाए तो हुकूमत का फ़ायदा है। तफसीलात जान लेते हैं। समा के नुमाइंदा खुसूसी आसिम नसीर हमारे साथ मौजूद हैं। आसिम साहब, बड़ी सख्त बातें की हैं गुज़िश्ता रोज़ चौधरी परवेज़ इलाही ने, लेकिन अब वजाहतें दे रहे हैं। ऐसा क्यों है? आखिर वो अपोजिशन से भी बना के रखना चाहते हैं और हुकूमत से भी? जी बिल्कुल, सूरत हाल कुछ इस तरह लग रही है कि चौधरी परवेज इलाही, जो कि इस वक्त मुस्लिम लीग काफ के पंजाब के सदर भी हैं, स्पीकर पंजाब असम्बली भी हैं, साबिक वज़ीर आला पंजाब भी रह चुके हैं, लेकिन शायद उनकी जो ख्वाहिश थी 2018 की असम्बली के बाद कि वो। अच्छा आसिम नसीर, आप हमारे साथ मौजूद ही रहिएगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। शाह साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। आपके बड़े अहम इत्तेहादी हैं काफ लीग वाले चौधरी परवेज़ इलाही ने गुज़िश्ता रोज़ जो इंटरव्यू दिया, बड़ी सख्त बातें उन्होंने की, लेकिन उसके बाद उन्होंने वजाहतें भी देना शुरू कर दी हैं। थोड़ा सा मुश्किल वक्त है कि आपके लिए उनको मना पाए हैं आप अभी तक, या अभी तक उनको मना नहीं पाए जिसकी वजह से उन्होंने इतनी सख्त बातें कर दी हैं आपसे? देखिए, मैं पहले दिन से कह रहा हूँ, हमारे हलीफ हैं, मोहतरम हैं, ख़ानदानी लोग हैं, वज़ादार लोग हैं। कोई घर आ जाए तो मिलने से इनकार नहीं करते, लेकिन खुल के बात भी करते हैं। अगर कोई उन्हें गिला होता है वो भी कर देते हैं, अच्छे अंदाज में, शाइस्ता अंदाज में, ख़ानदानी अंदाज में, लेकिन अपने असूलों पे कायम रहते हैं और वादा खिलाफी नहीं करते। मैं थ्रू आउट मेरे बयानात मैं यही कहता रहा हूँ कि मुझे उन पर, अपने हलीफों पर मुकम्मल एतमाद है। मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ बातें की, मैं मुसलसल ये कहता चला आ रहा हूँ। मेरे एक एक बयान उठा के देख लें, फुटेज आपके पास होगी। मैं मुसलसल अपने इत्तेहादियों पर एतमाद का इजहार कर रहा हूँ। मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह हमारे साथ रहेंगे। आपके साथ रहेंगे, आपको तो ये यकीन है, लेकिन अपोजिशन से तो उनको वजारत आला की ऑफर आ गई है। वो तो खुले लफ्जों में ये कह रहे हैं कि हम तो हुकूमत से इंतजार कर रहे हैं कि वजारत आला की ऑफर आए ताकि ये इत्तेहाद बरकरार रहे। देखिए बात ये है, वो बहुत समझदार हैं। अपोजिशन के जो वजारत आला की ऑफर है कहाँ से आई है? नून से है ना। अक्सरियत तो असेंबली में जो तादाद है पीपल्स पार्टी के पास, तो पंजाब असेंबली में है नहीं मेंबर्स। तो अगर पंजाब असेंबली में कोई मेंबर है वो नून के हैं, ठीक। मुझे जो सियासी मेरी सूझबूझ है वो ये कहती है कि नून पर चौधरी साहबान तकिया करें, मुझे लगता नहीं है, क्योंकि उसकी एक तारीख है, उसका एक माजी है। और 2018 में जो कुछ हुआ, जब वो मुल्क छोड़ के बाहर गए, जिसकी वजह से वो कहते हैं हमने तो पार्टी नहीं छोड़ी, जब आप मुल्क से गए तो फिर हमें मजबूरन अपना फैसला करना पड़ा। देखिए, एक तारीख है, उस तारीख को आप झुटला नहीं सकते। तो उन पर एतमाद करना, और कितनी देर और कब तक वो करेंगे, ये तो अक्सरियत उनकी अकलियत में, ये माजी का तारीख आपके सामने। आप बताइए, कोई सियासी फैसला, एक समझदार सियासी घराना मेरी नज़र में ये फैसला नहीं कर सकता। ठीक है। अच्छा शाह साहब, बनीगाला में आज इजलास हुआ, बड़ा इंपॉर्टेंट इजलास था, सीनियर अरकान उस मीटिंग में शरीक थे, आप भी उस मीटिंग में थे। बता सकते हैं कि परवेज़ इलाही के हवाले से कोई बात हुई है, और अगर हुई है तो उस पर वज़ीर आज़म इमरान खान का क्या मौक़िफ़ था? देखिए, हम उन पर मुकम्मल एतमाद कर रहे हैं, हम उनका एहतराम कर रहे हैं। हमारे वो दोस्त हैं, हमारे वो हलीफ हैं। अगर कोई ऐसी बात करते हैं जिससे हमारी इस्लाह हो सकती है, हमारी बेहतरी हो सकती है, हमें उनकी बात पर तवज्जो देनी चाहिए। मैं मुसलसल ये कह रहा हूँ, हमें उनकी बातों को वजन देना चाहिए। वो सियासत समझते हैं, चीज़ों को जानते हैं, परखते हैं। अच्छा शाह साहब, आप कह रहे हैं कि उनकी बातों को अहमियत देनी चाहिए, तो गुज़िश्ता रोज़ जो इंटरव्यू दिया गया उसमें जो उन्होंने बातें की, आप लोग उसको अहमियत दे रहे हैं, फिर आज का ये बयान? देखिए, मैं उन पर कल भी एतमाद करता था, आज भी करता हूँ, ठीक है। अब मैंने रवाना होना है स्वात के जलसे पे वज़ीर आज़म के साथ, तो मुझे बात फ़ोन बंद करना होगा, हम टेक ऑफ करने वाले हैं। जी बहुत शुक्रिया आपका। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद थे, और वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब अपना रिएक्शन दे रहे थे। वो कह रहे थे
کہ نون پر چودھری برادران تکیہ کریں انہیں کب لگتا؟ ہمارے نمائندہ خصوصی عاصم نصیر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. عاصم آپ پلیز اپنی بات کو کنٹینیو کیجیے گا. جیسا کہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے بھی ابھی باتیں کی، لیکن ان کی باتوں سے بھی لگ یہ رہا ہے کہ چودھری کافی حد تک ناراض ہیں. جہاں تک آپ کی بات تھی کہ کل کی جو انہوں نے انٹرویو دیا اور آج کا جو بیان، تو یہ بالکل ایک تضاد نظر آ رہا ہے دونوں چیزوں کا. اور تھوڑی سی شاید اس کے اندر ابھی بھی انہوں نے اس بیان کے اندر اگر وہ یہ جملہ کہہ رہے تھے کہ ہم حکومت کے ہی ساتھ ہیں اور اپوزیشن کا الفاظ وہ استعمال نہ کرتے کہ نہ ہی اپوزیشن میں شامل ہوئے، تو پھر کچھ سمجھ آتی تھی کہ وہ حکومت کے ساتھ ہے. تو ابھی لگ ہی رہا ہے کہ چودھری پرویز الہی کی طرف سے، جو کہ ایک انتہائی اہمیت کی حامل شخصیت ہے ان کی پنجاب میں سیاست میں، ان کے خاندان کا ایک بہت بڑا نام ہے. اور جیسے میں پہلے بھی بتا رہا تھا، سابق وزیر اعلیٰ پنجاب وہ رہ چکے ہیں، موجودہ پنجاب اسمبلی میں اسپیکر ہے، ڈپٹی پرائم منسٹر کے عہدے تک گئے ہوئے ہیں. تو جوڑ توڑ کے تو وہ ماہر ہے. اور ان تمام صورتحال میں جبکہ حکومت کے اوپر فل پریشر آیا ہوا ہے اپوزیشن کا، متحدہ اپوزیشن کا، بڑی پاکستان کی جو سیاسی جماعتیں ہیں، مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، جمعیت علماء اسلام، فضل الرحمان گروپ، مینگل گروپ، ANP، تمام کا، وہاں پر شاید چودھری پرویز الہی اپنا وزن دکھا رہے ہیں اور اپنا وزن دکھاتے ہوئے وہ چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی گزشتہ روز ان کی جانب سے بڑی اہم اور کچھ کڑوی باتیں بھی کی گئی ہیں، اس کو بھی مد نظر رکھا جائے گا. کیا فیصلہ ہوگا یقینی طور پہ جو بھی آئے گا ہم اپنے ناظرین کو اس سے بھی آگاہ کریں گے. بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. چودھری پرویز الہی نے تہلکہ خیز انٹرویو میں دعویٰ کیا ہے کہ آصف علی زرداری نے انہیں سب سے پہلے وزارت اعلیٰ کی آفر کی. شہباز شریف سمیت سب نے یہ پیشکش کی ہے، حکومت کی طرف سے انتظار ہے اور رہے گا. چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے کہ فیصلے کے قریب پہنچ چکے ہیں، حکومت کو بہت بڑا سرپرائز ملے گا. سب اتحادی مل کر فیصلے کا اعلان کریں گے. اپوزیشن کے نمبر سوچ سے بھی زیادہ ہیں. عمران خان 100% مشکل میں ہیں. تمام اتحادیوں کا 100% جھکاؤ اپوزیشن کی طرف ہے. زرداری صاحب نے ضمانت دلوائی ہے کہ اسمبلیوں کی مدت پوری ہوگی. ہم نہیں بنائیں گے. نون لیگ آپ کو وزیر اعلیٰ بناتی ہے تو بن جائیں. وزیر دفاع پرویز خٹک کا قاف لیگ کو دو ٹوک پیغام. پرویز خٹک نے مونس الہی کو آگاہ کر دیا ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا جیسا آپ چاہ رہے ہیں. یہ تو بلیک میلنگ ہے. اعلیٰ بن جائیں، سب سے پہلے آصف زرداری نے پیشکش کی، پھر شہباز شریف سمیت سب نے یہی پیشکش کر دی. حکومت کی جانب سے انتظار ہے، فیصلے کے قریب پہنچ چکے ہیں، بڑے بڑے سرپرائز آنے والے ہیں. قاف لیگ کے چودھری پرویز الہی کی بڑی بڑی باتیں سامنے آ گئی. کہتے ہیں سب اتحادیوں کے ساتھ مل کر فیصلے کا اعلان کریں گے. زرداری صاحب نے امید دلائی ہے کہ اسمبلیوں کی مدت پوری ہوگی. نہیں دیں گے وزارت اعلیٰ. مونس الہی کو بتا دیا اگر نون لیگ وزیر اعلیٰ بناتی ہے تو بن جائیں. وزیر دفاع پرویز خٹک کا جواب، کہتے ہیں اتحاد متوازن سیاسی اصولوں پر ہی ممکن ہے. ہر مشکل میں بلیک میلنگ کرنا مناسب رویہ نہیں. 5 سیٹوں پر وزارت اعلیٰ کی ڈیمانڈ بلیک میلنگ ہے، یہ نہیں چلنے والی. اس سے پہلے وزیر داخلہ شیخ رشید بھی ایسا ہی کچھ کہہ چکے ہیں. میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں چٹان کی طرح، باقی کسی کا میں ذمہ دار نہیں ہوں. میں ان لوگوں کی طرح نہیں ہوں 5 ووٹیں ہیں اور صوبے کی چیف منسٹری کے لیے بلیک میل کر رہے ہیں. دونوں جانب سے یہی آوازیں آ رہی ہیں. حکومت اور اپوزیشن دونوں یہی کہتے نظر آ رہے ہیں. آ جائیے، گھوڑا اور میدان دونوں حاضر ہیں. اور میڈیا کو کاف لیگ یا پرویز الہی سے متعلق کوئی بیان جاری نہیں کیا. وزیر دفاع پرویز خٹک کی تردید، وضاحت کی کہ کاف لیگ اتحادی ہے اور رہے گی. کاف لیگ نے ہر مشکل وقت میں وزیر اعظم کا ساتھ دیا ہے. چودھری برادران ساتھ کھڑے ہیں اور رہیں گے. اتحادیوں سے روزانہ کی بنیاد پر بات چیت ہو رہی ہے. اس سے پہلے وفاقی وزیر مونس الہی نے ٹویٹ کر کے پرویز خٹک سے بیان کی وضاحت کا مطالبہ کیا تھا. مونس الہی نے پرویز خٹک کے وضاحتی ٹویٹ پر شکریہ بھی ادا کیا. چودھری مونس الہی کے خلاف کوئی تحقیقات زیر التوا نہیں ہیں. ترجمان نیب کا کہنا ہے کہ مونس الہی کو گرفتار کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تمام تر قیاس آرائیاں بے بنیاد ہیں. تو نیب کا موقف بھی سامنے آیا ہے کہ مونس الہی کے خلاف کوئی تحقیقات زیر التوا نہیں ہیں. ترجمان نیب کا کہنا ہے کہ مونس الہی کو گرفتار کرنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تمام قیاس آرائیاں بے بنیاد ہیں.
और पंजाब की मजबूरी, चौधरी परवेज़ इलाही वज़ीर आला ज़रूरी। मुस्लिम लीग काफ के मरकज़ी दफ्तर के बाहर वज़ीर आला परवेज़ इलाही के पैनाफ्लेक्सेस लग गए हैं। हम आपको मनाजिर भी इसके दिखा रहे हैं। पंजाब की मजबूरी, चौधरी परवेज़ इलाही वज़ीर आला ज़रूरी। मुस्लिम लीग काफ के मरकज़ी दफातर के बाहर वज़ीर आला परवेज़ इलाही के पैनाफ्लेक्स लगा दिए गए हैं। OIC इजलास के 22 अपोजिशन इत्तेहाद का इस्लामाबाद जलसे का शेड्यूल तब्दील। लॉन्ग मार्च के काफ़िले अब 23 नहीं 25 मार्च को इस्लामाबाद में दाखिल होंगे। PDM इजलास के बाद मौलाना फजलुर रहमान बोले, OIC इजलास का एहतराम हम सब पर लाजिम है। सहाफ़ी के सवाल पर कहा, चौधरी परवेज़ इलाही ने जो कहा वो समझने के लिए काफ़ी है। आज आपके सामने ऐलान करना चाहता हूं कि 23 मार्च को PDM ने जिस लॉन्ग मार्च का ऐलान किया था, बाज़ाब्ता तौर पर मुल्क भर के अवाम को, PDM में शामिल तमाम जमातों और उनके कारकुनों को, जमीयत उलमाए इस्लाम के कारकुनों को कहना चाहता हूं कि 23 मार्च को पूरे मुल्क के कोने कोने से आप इस्लामाबाद की तरफ रवाना हो जाएं। पार्लियामेंट हाउस के दरवाजे से लेकर शाहराह दस्तूर पर तारीख का अजीमुशान मुजाहरा होगा और जिसमें पार्लियामेंट के तमाम अराकीन को बहिफाजत ऐवान तक पहुंचने और अपना वोट इस्तेमाल करने का मुकम्मल कवर मुहैया किया जाएगा। और जो धौंस और धांधली की जबान ये नाजायज और नाअहल हुकूमत इस्तेमाल कर रही है, इंशाअल्लाह इस जबान को खामोश करना है, इन धमकियों को पीछे धकेलना है और उनको बताना है कि पाकिस्तान तुम्हारा नहीं है, पाकिस्तान हमारा है, पूरी कौम का है। आप होते कौन हैं कि पार्लियामेंट के एक आईनी इक़दाम को अपने कारकुनों और चंद गुरेलों के जरिए से उसको रोकने की आप कोशिश कर रहे हैं। हम बहुत कुछ करने जा रहे हैं, उनको हम छठे का दूध याद दिला देंगे। उसने धमकियां दी है, कोई मजाक की बात है कि उन्हें पब्लिक गुलाम समझ रखा है। हम इस हुकूमत को तस्लीम नहीं करते, इनकी धमकियों में नहीं आएंगे और डंडे का जवाब डंडे से देंगे। लॉन्ग मार्च को जब यहाँ पहुँच जाएगा, 24 तक पहुँचता है, जब तक पहुँचता है वो कितने दिन रहेगा उसका फैसला हमने उस मौके पे करना है। लेकिन अदम एतमाद की तारीख तक लोग तैयार रहें कि इस दौरान में वो शायद इस्लामाबाद ही में रहेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी और NDM को हम उसमें खुसूसी तौर पर शिरकत की दावत दे रहे हैं। मुझे यकीन है कि वो इसको कबूल करने का बाज़ाब्ता ऐलान भी कर देंगे। और इत्तेहादी किसके साथ हैं 25 मार्च के बाद पता चल जाएगा। वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं सियासत अहम मरहले में दाखिल हो चुकी है। फजलुर रहमान वहशी जज बने हुए हैं, उनसे कहना चाहता हूँ ये सब भाग जाएंगे, आप धर लिए जाएंगे। सियासत जो है वो अहम पैराए में दाखिल होने जा रही है। अपोजिशन को हक हासिल है अदम एतमाद का। 63A की खिलाफ वर्जी पर स्पीकर किसी का वोट कैंसिल कर सकता है वोट डालने से पहले, ये मेरी राय है। जिस तरह कल आसफ जरदारी ने खत लिखा है कि लोग वहाँ आए वरना वो डीसीट हो जाएंगे, इसी तरह इमरान खान का जो ये फैसला होगा, जो 63A की खिलाफ वर्जी करेगा उसका वोट कैंसिल होगा और वोट नहीं डाल सकेगा। नस्ली और असली लोग जो है वक्त पड़ने पर साथ खड़े होते हैं। हम इमरान खान के साथ खड़े हैं। 20 तारीख से इस्लामाबाद जो है रेंजर्स, पुलिस और FC को खसूसी इख्तियारात दे रहा हूँ। हम बहुत कुछ करने जा रहे हैं, उनको हम छठे का दूध याद दिला देंगे। मुझे सबसे ज्यादा हैरत मौलाना फजलुर रहमान पे हो रही है। वो तो बिफरे पड़े हैं, वैशी जट पड़ने पड़े हैं। भाई आप आलमे दीन है, आप क्या बातें कर रहे हैं? लाठियां और तेल में भिगोई हुई लाठियां और डंडे का जवाब डंडे से देंगे। आपके भी सारे मदरसे पंजाब में ही हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब से कहना चाहता हूँ कि ये सारे भाग जाएंगे, आप धर लिए जाएंगे। इमरान खान जीते या हारे, फायदा इमरान खान का ही होगा। आखिरी बात ये अर्ज करना चाहता हूँ कि ये ना हो कि अदम एतमाद जो है कहीं मुल्की अदम इस्तेकाम की तरफ मुंतकिल हो जाए। ना हम आपको छेड़ेंगे ना आप कानून को छेड़ेंगे। अगर आप कानून को छेड़ेंगे तो हम आपको छोड़ेंगे नहीं, चाहे इसका नतीजा कुछ भी क्यों ना निकले। PDM के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन नासिफ अली जरदारी के दरमियान एक और मुलाकात तय। साबिक सदर आज शाम 7 बजे सरबराह JUI के घर जाएंगे। मज़ीद जान लेते हैं इस्लामाबाद से समाजी नुमाइंदे ज़ुल्क़रनैन इक़बाल हमारे साथ मौजूद हैं। जी ज़ुल्क़रनैन, मुलाकात का एजेंडा यकीनन सियासी होगा। जी बिल्कुल फवाद, सियासी एजेंडा है और ना सिर्फ इसमें जो अब तक की तैयारियां हैं लॉन्ग मार्च के हवाले से और जो मौजूदा सियासी है उस पर बात होगी, बल्कि चौधरी परवेज इलाही का
جو کل کا انٹرویو ہے اور اس کے بعد جو ان کی وضاحت آئی ہے, جو انٹرویو کے ان کے نکات تھے, اس کے اوپر بھی کافی تفصیلی بات دونوں رہنماؤں کے درمیان ہوگی, جس کے بعد عشائیہ بھی ہوگا. اور میڈیا سے گفتگو کا ابھی تک حتمی طور پر نہیں بتایا گیا. البتہ ہمارے ذرائع یہ ضرور کنفرم کریں کہ آصف علی زرداری ملاقات کے لیے آج مولانا فضل الرحمان کے گھر شام 7 بجے آئیں گے, جس میں جو مستقبل کی حکمت عملی ہے اور جو موجودہ صورتحال ہے اس کا تفصیلی جائزہ لیا جائے گا. جی بہت شکریہ آپ کا ذوالقرنین اقبال. اور ابھی خبر یہ ہے کہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم نے کوئی غیر قانونی اور غیر آئینی قدم اٹھایا تو حساب لیا جائے گا. تحریک انصاف 10 لاکھ بندے نہیں, پارلیمان میں 172 ارکان لے آئے تو بات ختم کر دیں گے. خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کو بڑا دھچکا. بلوچستان عوامی پارٹی نے حکومت سے اتحاد ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے. بلاول آفریدی کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ ناانصافیاں ہو رہی ہیں, فنڈز مخصوص افراد کے کہنے پر تقسیم کیے جا رہے ہیں. آج جو ہے ہم بلوچستان عوامی پارٹی جو ہے پی ٹی آئی سے جو ہے اپنا اتحاد ختم کرنے کا اعلان کرتی ہے کے پی میں, اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں وہ فیصلے کریں گے جس میں جو ہے ہمارے حلقوں کے عوام کے فائدے ہو, جس میں جو ہے خیبر پختونخوا صوبے کا فائدہ اور خیبر پختونخوا کے عوام کے خیبر پختونخوا صوبے کے عوام کا فائدہ ہو. تو انشاءاللہ آنے والے وقت میں جو ہے ہم اپنے فیصلے جو ہے صرف ہم اپنے عوام کے مفادات کے لیے کریں گے. اور اپوزیشن نے اپنے اراکین کو پارلیمنٹ لاجز میں محصور کر رکھا ہے. وفاقی وزیر شبلی فراز کا دعویٰ, کہتے ہیں آصف علی زرداری کو اراکین کے پھسلنے کا شک تھا, جس پر انہوں نے اپنے اراکین کو خط لکھا ہے. 10 لاکھ سے زیادہ لوگ لاگے اپوزیشن دعویٰ کر رہی ہے, آپ ہمیں محصور کر رہے ہیں, تو ان کے ممبران کو کیوں محصور کریں؟ دیکھیں یہ مقصد اس کے لیے ان کو محصور کرنے کا نہیں ہے, ان کو محصور ان کی اپنی پارٹیز لیڈرشپ نے کیا ہے. جس طرح آپ نے دیکھا کہ کل زرداری صاحب کو محسوس ہوئی ضرورت, کیونکہ ان کے ممبران پھسل رہے تھے, تو ان کو ضرورت محسوس ہوئی اور انہوں نے ایک خط لکھ دیا اپنے ممبران کو 63A کی وارننگ دے. جو ممبران ہیں اپوزیشن کے اس وقت, انہوں نے کوئی شکایت کی ہے کہ ہمیں محصور کر رہے ہیں؟ بالکل, ہمارے کئی پی ایم ایل این کے اور پیپلز پارٹی کے ہمارے ممبران نے جو ہمارا جن کے ساتھ تعلق ہے, ظاہر ہے ہمیں پتہ چلتا رہتا ہے, تو وہ بھی سخت اس بات پہ کچھ تو بڑے انہوں نے اپنی حد تک سمجھی ہے کہ ان کو ان پہ شک کر رہی ہے, ان کی پارٹی شک کر رہی ہیں. تو یہ تو دیکھیں جی, پالیٹکس میں ایک ہفتہ بڑی چیز ہے, 10 دن رہتے ہیں, آپ دیکھیے گا کیا ہوگا. یہ تو جائیں تو ان کے ساتھ تو جب تک کرائے کے لوگ نہیں لائیں تو ان کے ساتھ تو کوئی ہے نہیں, تو مولانا کیا ہمیں جو ہے تو وہ دھمکی دے گا کہ وہ لے آئے گا. وہ 5 دن 155 سے زائد ارکان قومی و پنجاب اسمبلی سے ملاقاتیں. وزیر اعلیٰ پنجاب کے طوفانی رابطے عثمان بزدار نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ارکان اسمبلی سے بھی ملے. خواتین ارکان اسمبلی سے بھی ملاقاتیں کیں. پارلیمنٹیرینز نے وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب پر اعتماد کا اظہار کیا ہے. ارکان نے تحریک عدم اعتماد ہر صورت ناکام بنانے کے عزم کا اظہار کیا ہے. عثمان بزدار کہتے ہیں کہ اپوزیشن سیاست سے خود مائنس ہونے والی ہے. پی ڈی ایم کے لانگ مارچ کی کال کو کوئی ذی شعور سپورٹ نہیں کرتا. ارکان اسمبلی سے مشاورت کا عمل جاری رہے گا. اب یہاں خبر آ رہی ہے, وزیر داخلہ شیخ رشید سے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی ملاقات ہوئی ہے. اس ملاقات میں کیا باتیں سامنے آ سکی ہیں, بات کریں گے نمائندہ خصوصی عباس شبیر سے. جی عباس. دیکھیں, سیاسی رابطے اور ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے. ایک طرف عثمان بزدار ارکان صوبائی اسمبلی سے ملاقاتیں کر رہے ہیں, تو ساتھ ساتھ انہوں نے وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید سے بھی خصوصی ملاقات کی ہے, جس میں سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا ہے. اپوزیشن کو عدم اعتماد کی تحریک میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے اس ملاقات میں انہوں نے شیخ رشید کو کہا ہے کہ اتحادی ہمارے ساتھ ہیں, اپوزیشن کی سازشیں ناکام ہوں گی. اس پر وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا کہ شکست اپوزیشن کا مقدر ہے, ایک نہیں کئی بار کہہ چکا ہوں, عمران خان کے خلاف اپوزیشن کے منفی ہتھ کنڈے ناکام ہوں گے, جبکہ عوام میں مقبولیت پہلے سے زیادہ عمران خان کی بڑھ چکی ہے. بہت شکریہ آپ کا عباس. اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک اور اہم فیصلہ. اسلام آباد لوکل گورنمنٹ آرڈیننس کالعدم قرار دے دیا. الیکشن کمیشن کو وفاقی دارالحکومت میں آئندہ بلدیاتی انتخابات 2015 کے ایکٹ کے تحت کرانے کا حکم جاری کر دیا گیا. اسلام آباد سے دیکھیے سہیل رشید کی رپورٹ. شہر اقتدار میں آئندہ بلدیاتی الیکشن نئے قانون کے بجائے 2015 کے ایکٹ کے تحت ہوگا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے اسلام آباد لوکل گورنمنٹ آرڈیننس کو آئین اور قانون کے منافی قرار دے دیا. اہم فیصلہ جسٹس محسن اختر کیانی نے سنایا. عدالت نے مختصر فیصلے میں قرار دیا ہے کہ اسلام آباد کے آئندہ بلدیاتی انتخابات نئے آرڈیننس کے تحت نہیں ہو سکتے. الیکشن کمیشن کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈائریکشن دی ہے کہ وہ لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2015 کے مطابق جو ہے وہ اسلام آباد میں الیکشن کرائیں کہ آرڈیننس جو ہے وہ پرماننٹ ہو نہیں سکتا.
लिहाजा इसको कालदम करार किया। इस्लामाबाद लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस को साबिक यूसी चेयरमैन सरदार मेहताब ने चैलेंज किया था। दरख्वास्त में ऑर्डिनेंस के जरिए चेयरमैन का किरदार महदूद करने और उसके बाकायदा कानून न बन पाने पर मुंतखब नुमाइंदों के मुस्तकबिल के मामले। और अब खबर ये है कि मुल्क में पेट्रोल बहरान का खदशा है। ऑयल कंपनीज एडवाइजरी काउंसिल ने तेल महंगा खरीद कर सस्ता बेचने से इनकार कर दिया है। हुकूमत को पुराने खसारे की अदायगी के लिए 30 मार्च तक की डेडलाइन दे दी गई है। इस्लामाबाद से रिपोर्ट कर रहे हैं वहाब कामरान। ऑयल कंपनियों ने हाथ खड़े कर दिए। हुकूमत को बता दिया कि महंगा तेल सस्ता बेचकर मजीद नुकसान बर्दाश्त नहीं कर सकते। 31 मार्च तक पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने के हुकूमती फैसले से ऑयल मार्केटिंग कंपनियों की मुश्किलात बढ़ गईं। पेट्रोलियम डिवीजन की दस्तावेज ने भी OCAC के दावे की तस्दीक कर दी। ऑयल कंपनीज एडवाइजरी काउंसिल का कहना है कि कंपनियां आज से पेट्रोल और डीजल भारी नुकसान पर बेच रही हैं। हुकूमती सब्सिडी का मजीद बोझ बर्दाश्त से बाहर है। सरकारी दस्तावेज के मुताबिक ऑयल मार्केटिंग कंपनियों को डीजल पर 34 रुपए 92 पैसे और पेट्रोल पर 23 रुपए 43 पैसे फी लीटर नुकसान का सामना है। यकम से 15 मार्च तक भी कंपनियों ने डीजल पर 2 रुपए 28 पैसे फी लीटर नुकसान बर्दाश्त किया। OCAC ने 4 मार्च को भी हुकूमत को खत लिखा था कि पेट्रोल बहरान से बचने के लिए नुकसान का अजाला किया जाए। एडवाइजरी काउंसिल ने खबरदार किया है कि 30 मार्च तक अदायगियां ना की गईं तो पेट्रोलियम मसनूआत की सप्लाई मुश्किल हो जाएगी। वहाब कामरान, समा, इस्लामाबाद। रुपए की कदर गिर गई, ये हम सुनते तो रोज़ हैं, लेकिन अवामी सतह पर इसका असर क्या पड़ता है और ये सारा माजरा आखिर है क्या? बहुत ही आसान लफ्ज़ों में समझा रही हैं अरहम खान अपनी इस रिपोर्ट में। ये 1 रुपया है। आपने आखिरी बार 1 रुपए में कोई चीज कब खरीदी थी? आसान सा सवाल अवाम से ही चलकर पूछते हैं। मैं याद करने की कोशिश करती, 1 रुपए में मेरे ख्याल एक टॉफी मिल जाती थी। अब तो माचिस भी 1 रुपए की नहीं रही। एक बैगर को भी 1 रुपया दें तो वो भी फेंक देगा कि ये क्या है, इसी तो की अहमियत ही नहीं है 1 रुपए की। हम जब किसी चीज़ को लेते हैं तो 1 रुपए की तो कोई वैल्यू नहीं है, वो हमें वापस भी नहीं मिलता। हमें कैडी भी नहीं मिल सकती, कम मिल सकता। आपको कोई कॉइन देता भी है तो आप जो उसको साइड पे रख लोगे कि आप मुझे ना ही दे। लास्ट टाइम 1 रुपए से मुझे नहीं याद पड़ता कि मैंने कुछ लिया था। लेके कितने पैसे जाते हैं और आपको समझ नहीं जाती कि वो पैसे जा कहाँ रहे हैं। अब 1000 रुपए की वैल्यू नहीं है तो 1 रुपए की क्या होगी। तो देखा जनाब, 1 रुपया अब महज गिनती की हद तक ही शुमार होता है। अमलन इससे आप कुछ भी नहीं खरीद सकते। रुपए की नाकदरी इसी को कहते हैं। कैमरामैन राहिल कुरैशी के साथ अरहम खान, समा, इस्लामाबाद। अहम खबर है, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से अरकान कौमी असम्बली की मुलाकातें हुई हैं। बात करेंगे नुमाइंदा खुसूसी अब्बास शब्बीर से। जी अब्बास, बताइएगा क्या डिटेल्स हैं इस मुलाकात की? जी बिल्कुल, स्वाद जलसे रवानगी से पहले वज़ीर-ए-आज़म ने बनीकाला में अरकान कौमी असम्बली से मुलाकात की है, जिसमें अरकान पार्लिमान ने वज़ीर-ए-आज़म को अक़वाम मुत्तहिदा में इस्लामी फोबिया के तदराक के हवाले से करारदाद मंजूर होने पर मुबारकबाद दी। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हमारी हुकूमत ने इस्लामी फोबिया के तदराक के लिए हर फोरम पर आवाज़ उठाई है और इसी कोशिशों की वजह से रूसी सदर पुतिन और कनाडा के वज़ीर-ए-आज़म ने भी इस्लामी फोबिया के तदारुक के लिए आवाज़ उठाई। साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि PTI ने हमेशा अवामी उमंगों की नुमाइंदगी की है, जिसकी वजह से हर महाज पर कामयाबी हुई और अवामी हमायत की बदौलत ही मौजूदा जो सियासी महाज इस वक्त जारी है मुल्क में, उसमें भी कामयाबी हमारी होगी। मुलाकातों में मुतल्लिका हल्कों में तरक्याती मंसूबों पर पेशरफ्त और सियासी अमूर ज़ेरे गौर आए। साथ साथ जो तरीके अदम एतमाद है उस हवाले से भी तमाम अरकान कौमी असम्बली ने वज़ीर-ए-आज़म को मुकम्मल हिमायत की यकीन दहानी करवाई। जी बहुत शुक्रिया आपका अब्बास।